अस्सलामु अलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, हम पर एक मर्तबा फिर से दुबई समेत यूएई में जाने के लिए पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। अब वो पाबंदियां आपके सफ़र पर भी हैं, वो पाबंदियां आपके वर्क वीज़ा पर भी हैं, वो पाबंदियां अगर आप वहाँ कोई और काम शुरू करने जा रहे हैं उस पर भी हैं। ऐसा क्यों हुआ? इसके पीछे मुहर्रिकात कौन हैं, लोग कौन हैं, वजूहात क्या हैं, वो आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। और साथ ही साथ ये भी बता दूँ कि इसके पीछे और कोई नहीं है, कोई हमारा दुश्मन नहीं है, कोई हमारा बुरा नहीं चाहता है, हम खुद ही हैं। हम वहाँ जाकर ऐसी हरकतें करते हैं कि जिसके बायस ममालिक को हम पर पाबंदी आयद करना पड़ती है। अब क्या हमें वीज़ा मिल पाएगा? क्या वहाँ का सफ़र किया जा सकेगा या बिल्कुल इस पर क्रॉस लग गया है? ये भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले तो आपको उस रिपोर्ट के बारे में बताती हूँ जो कि पाकिस्तानी सफ़ीर से शेयर की गई, फिर पाकिस्तानी हुकूमत से शेयर की गई। और वो रिपोर्ट किसी एक इदारे ने, किसी एक मिनिस्ट्री ने नहीं की, बल्कि यूएई मुत्तहदा अरब अमारात की हुकूमत ने एक मीटिंग करने के बाद मुरतब की और पाकिस्तान को भिजवा दी कि जनाब ये लीजिए, ये वो तमाम कारनामे हैं जो पाकिस्तानी यहाँ आकर सरअंजाम देते हैं, जिसके बायस हमें बड़ी मुश्किलात का सामना है। तो हम माजरत खां हैं कि उनको नौकरियाँ नहीं दे पाएंगे, उनको अपने मुल्क नहीं बुला पाएंगे, शदीद सफरी पाबंदियाँ आयद की जाएंगी। और अगर कोई वीज़ा लेने में कामयाब हो जाता है तो फिर समझ लें कि ये एक बहुत बड़ा कारनामा होगा। पिछले कुछ अरसे में मेरे अपने जानने वाले भी जो दुबई फ्रीक्वेंटली सफ़र करते थे वो नहीं जा पाए हैं। तो आपको बताने जा रही हूँ कि वो क्या रीज़न्स हैं जिसके बायस पाकिस्तानी वहाँ पर बड़े बदनाम हो चुके हैं। पहले भी मैंने आपको मुख्तलिफ वीडियोज़ में बताया था कि क्या क्या चीज़ें वहाँ पर हो रही हैं, जिसकी एक शिकायत लगाई थी। जैसे बच्चों की शिकायत लगाई जाती है ना माँ को, उसी तरह से हुकूमत पाकिस्तान को यूएई ने शिकायत लगाई थी। अब की मरतबा हुआ क्या है और किस किस्म के ऐसे धंधे हैं, ऐसे काम हैं जिनमें मुलविस होने के बायस पाकिस्तानियों को शदीद नापसंद किया जा रहा है, उनको वहाँ आने नहीं दिया जाएगा, वो आपको बताने जा रही हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊँ कि मजमूई तौर पर पाकिस्तानी पासपोर्ट की रैंकिंग अब पूरे मुल्कों की रैंकिंग में, पूरी दुनिया के ममालिक की रैंकिंग में 103 नंबर पर आ गई है। और सिर्फ 4 ही ममालिक हैं जो 103 नंबर से नीचे आते हैं। और पाकिस्तान का पासपोर्ट जो है सोमालिया, नेपाल, बांग्लादेश, इस तरह के जो ममालिक हैं उनसे भी कहीं तनज़ली का शिकार हो चुका है। तो ये हमारे लिए बड़े अफसोस की बात है कि हम करें क्या। कहीं भी जाते हैं इस तरह की चीज़ें होती हैं, मुल्क की साख भी ख़राब होती है। अब ना इस सिलसिले में हुकूमत कोई इक़दाम ले रही है, ना ही अवाम वहाँ जाकर कोई अच्छे तरीके से काम करते हैं। और फिर जो एजेंट हजरात हैं ये सपने तो दिखा देते हैं, सब्ज़ बाग तो दिखा देते हैं, लेकिन बड़ी दो नंबरी करते हैं यहाँ से जाने वाली मासूम अवाम के लिए। और ज़्यादातर ये उन्हीं के साथ होता है जो मज़दूर तबका है, जो दिहाड़ी दार होते हैं, जिनको पता नहीं होता, वो वीज़ा खुद प्रोसेस नहीं कर सकते। तो पहले मैं आपसे ज़रा तफसील शेयर कर लूँ कि वो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बायस पाकिस्तान पर दुबई यूएई जाने पर पाबंदी लगी है। जनाब, पहले तो वो जो रिपोर्ट पेश की गई है उसके मुताबिक सोशल मीडिया सरगर्मियां पाकिस्तानियों की बहुत बुरी लग रही हैं इस वक्त यूएई को। वो कहते हैं कि हुकूमत के मुखालिफ बातें की जाती हैं, प्रोपोगेंडा किया जाता है, उनकी एक अपनी मीडिया पॉलिसी है उसका ख्याल नहीं रखा जाता, जो जी चाहता है वहाँ पर लगा दिया जाता है। उसमें पोस्ट, वीडियोज़ और इस तरह की चीज़ें शामिल हैं, तस्वीर भी शामिल हैं। वो कहते हैं कि ये यहाँ पर आकर सोशल मीडिया का इंतहाई गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा, कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं। अब आपको पता है कि बड़ा स्ट्रिक्ट वहाँ पर कानून है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन पर बात करना ही नहीं है। तो वहाँ पर हुकूमत पर तनकीद की जाती है, वो भी पाकिस्तानियों की जानिब से। वहाँ के रहने वाले शहरी अमाराती वो तनकीद करें तो समझ भी आता है, लेकिन वो भी कानून के ख़िलाफ़ है। तो पाकिस्तानी जो कि वहाँ के शहरी भी नहीं है, काम के लिए वहाँ जाते हैं, बिज़नेस के लिए जाते हैं, विज़िट के लिए जाते हैं, वो इस तरह से मुख्तलिफ चीज़ें कर रहे हैं। और हुकूमत के ख़िलाफ़ जो वहाँ पर एहतजाज होते हैं उनमें भी शामिल होते हैं। आप देखिए ना, एक मुल्क के रहने वाले अगर अपने मुल्क के लिए एहतजाज करें तो समझ में आता है। एक गैर मुल्की जो वहाँ पर टूर के लिए गया है या वहाँ पर विज़िट के लिए गया है, काम कर रहा है या जॉब कर रहा है, उनके कानून ही को फॉलो नहीं करता तो फिर तो सख्त नाराज़ होंगे ना। और आपको पता है कि वहाँ पर ज़रा शहनशाही सिस्टम बड़ा ज़्यादा है, तो ये उनको बड़ा बुरा लग रहा है जी। तीसरी चीज़ जो पाकिस्तानी वहाँ जाकर करते हैं कि अपनी डिग्रीज़ के अंदर, अपने पासपोर्ट के अंदर रद्दोबदल करते हैं या आईडी के अंदर रद्दोबदल करते हैं। अब ये रद्दोबदल या तो कोई बहुत ही तेज़ शख्स होगा जिसने खुद कंप्यूटर पे बैठ के या इस तरह की एप्लीकेशंस डाउनलोड करके ये सब कुछ किया होगा कि किसी को शक भी नहीं हो और वो उसी पासपोर्ट पे वहाँ पहुँच जाए, या फिर
یہ ایجنٹ حضرات جو آپ کو سبز باغ دکھاتے ہیں، وہاں پہنچاتے ہیں، وہ آپ سے آپ کی ڈگریز اور چیزیں لے کر اس میں رد و بدل کر سکتے ہیں. اس پر بھی حکومت کو تحقیق کرنی چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے، یہیں سے چیکنگ کر کے یہاں کی عوام کو وہاں جانے دیا جائے تاکہ حکومتی ساکھ بھی خراب نہ ہو. یہ بڑی اس میں حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. پھر جی وہاں پر دھوکہ دہی کرتے ہیں، یعنی کہ چیز کو دکھانا کچھ، بیچ کچھ دینا، یا کہیں رقم کا لین دین ہوا تو رقم نہ دینا، غائب ہو جانا، ادھار لے کر غائب ہو جانا، کریڈٹ کارڈ بنوا لیتے ہیں، پھر بعد میں وہ اس کے کریڈٹ کارڈ کی پیمنٹ نہیں کی جاتی، اس پر بینکرپسی بھی ہو جاتی ہے، اس پر سزائیں بھی ہوتی ہیں، اس پر مقدمات بھی چلتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اور کچھ ایسے لوگ جو وہاں جاتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا، ان کے دوست احباب ان کے نام پر کریڈٹ کارڈ بنا لیتے ہیں یا قرض لے لیتے ہیں، تو پھر اس طرح یہ دھوکے بازی میں بھی ملوث ہو جاتے ہیں. بھیک مانگنا، یہ تو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، بلکہ سعودیہ کے حوالے سے بھی ایک کا خبر ہے جو پچھلے دنوں مصروفیت کے باعث میں نہیں بنا سکی، اور عراق کے حوالے سے بھی کہ وہاں پاکستانیوں نے کیا کیا، وہ آپ سے انشاءاللہ امید ہے کہ کل شیئر کروں گی. تو جی بھیک مانگتے ہیں، وہ تو بڑے واضح انداز میں ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں، اور یہ شکایت پہلے بھی UAE کر چکا ہے کہ وہاں جاتے ہیں اور بھیک مانگتے ہیں مختلف انداز سے. چوریاں بھی کرتے ہیں، جس جگہ پر کام کر رہے ہوں، کسی دکان پر اگر ہیں، کیش کاؤنٹر پر موجود ہے تو وہاں چوری کر لیتے ہیں، کیش غائب ہوتا ہے. یہ شکایات بھی سامنے آئی ہیں. اچھا جی، منشیات کو استعمال بھی کیا جاتا ہے اور پھر اس کو فروخت بھی کیا جاتا ہے. اب آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ الکوہل تو وہاں پر قانونی ہے، قانونی طور پر آپ کہیں جائیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ بڑے بڑے ریسٹورنٹس میں لوگوں کو الکوہل سرو بھی کی جاتی ہے، اس پہ کوئی اعتراض بھی نہیں کیا جاتا. لیکن باقی منشیات، کسی بھی طرح کی منشیات وہاں پہ کمپلیٹلی بین ہے. اس کا استعمال غیر قانونی ہے، اس پہ بڑی بڑی سزائیں بھی ہوتی ہیں. تو یہ نہ صرف استعمال کرتے ہیں بلکہ ان کو فروخت بھی کرتے ہیں، جو کہ بڑی گھناؤنی چیز ہے. اب جو آخری چیز میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ سب سے زیادہ شرمندگی کا باعث ہے کہ آپ سوچیں گے کہ یہ پاکستانی یہاں سے جا کے وہاں پر بھی یہ سب کچھ کر رہے ہیں، کس قسم کی چیزیں کر رہے ہیں اور کس حد تک یہ پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. اور یہاں پر حکومت کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، اس کو حکومت نہیں روک سکتی ہے. یہ آپ کا ایک انڈیویجول ایسا ٹریٹ ہے یا انڈیویجول عمل ہے جس پر حکومت کچھ نہیں کر سکتی ہے. تو جناب UAE کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سب سے زیادہ جسم فروشی کے دھندے میں پاکستانی ملوث. اب اس پر میں کیا کہوں، افسوس کا یہ اظہار کر سکتی ہوں. تو یہ تمام چیزیں مل جل کر کچھ اور تو نہیں کر پائیں. پاکستانیوں پر بندش، پاکستانیوں پر پابندی، پاکستانیوں کی ساکھ خراب، یہ سب کچھ ہو گیا ہے. اور یہ جو دھوکہ دہی، بھیک، چوری، جسم فروشی، یہ جو چاروں چیزیں ہیں، ان کے اندر وہ کہتے ہیں کہ باقی غیر ملکی بھی جو یہاں پر آتے ہیں وہ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں، ان پر بھی اس طرح کی کیسز چلتے ہیں، وہ بھی عدالتوں کا سامنا کرتے ہیں، وہ بھی جیلوں میں جاتے ہیں، لیکن پاکستانی سب سے زیادہ ہیں. میں نے پچھلی ایک ویڈیو جو دبئی کے حوالے سے بنائی تھی آپ کو بتایا تھا کہ 50% جو وہاں پر جیلوں میں لوگ موجود ہیں وہ باقی نیشنلٹیز کے ہیں یا اماراتی خود ہیں، اور 50% پاکستانی ہیں. اب یہ کوئی چھوٹا کاؤنٹ نہیں ہے، تو آپ خود سوچیں. اس پر ایک اور اہم چیز جو میرے ذہن میں بھی آتی ہے، جو تمام لوگ سوچ بھی رہے ہیں کہ حکومت کیوں کچھ نہیں کرتی. حکومت ایسا کوئی حل نکالے، حکومت لوگوں کو یہاں سے مانیٹر کرے، لوگوں کو فلٹر کرے، کوئی ایسے ادارے بنا دے، کوئی ایسا سسٹم بنا دے کہ یہاں سے ہی لوگ فلٹر ہو کر جائیں، نہ یہ کہ وہاں جائیں اور بدنامی کا باعث بنے. سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا حل کیا ہوگا. حکومت کیا کچھ کرے گی بھی یا نہیں کرے گی. اور جو میں سعودیہ کے حوالے سے آپ کو خبر بتانے والی ہوں اگلی ویڈیو میں، اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ حکومت نے کافی جو اقدامات اٹھائے ہیں نا وہ بڑے ہی مضحکہ خیز ہیں، اور یہاں بھی ایسے ہی لگ رہا ہے کچھ ایسا ہونے والا ہے. تو خدارہ جب آپ پاکستان سے باہر جاتے ہیں، آپ پاکستان کے ایک طرح سے ایمبیسڈر ہوتے ہیں، وہاں جا کر ایسی حرکتیں مت کریں جگ ہسائی کا باعث جو بنتی ہیں، ساکھ کو خراب کرتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو لیگل کاموں کے لیے، جو ایک اچھے کاز کے لیے یا ٹورسٹ کے طور پر جانا چاہتے ہیں، ان کو بھی ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو کچھ تو خیال کر لیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.